Hello students, Assalamu alaikum. Hope you all are fine and doing great. And I also hope that you all are enjoying your vacations safely. I am your teacher Zara Parvez and I'll be teaching you Journal Science. Today we learn chapter number 7, Solutions and Suspensions. So, our first topic is solution and its components. सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि solution होता क्या है. Solution एक homogeneous mixture है केमिकल सब्सटेंस का जिसकी कंपोजिशन जो है वो यूनिफॉर्म होती है थ्रू आउट. उसके बाद बाइनरी सोल्यूशन वो सोल्यूशन है जो दो सब्सटेंस को मिक्स करने से बनता है, उसको हम बाइनरी सोल्यूशन कहते हैं. जैसे कि ग्लूकोज और वाटर का सोल्यूशन जो है वो बाइनरी सोल्यूशन की एग्जांपल है. सोल्यूशन के जो कंपोनेंट्स हैं वो दो हैं मेन कंपोनेंट्स, सोल्यूट एंड सॉल्वेंट. सबसे पहला कंपोनेंट है सोल्यूट. द कंपोनेंट ऑफ अ बाइनरी सोल्यूशन व्हिच इज इन लेसर अमाउंट इज कॉल्ड सोल्यूट. जो कम मिकदार में पाया जाता है एक सोल्यूशन में उसको हम सोल्यूट कहते हैं. जैसे कि इन शुगर सोल्यूशन शुगर इज सोल्यूट. नंबर 2 सॉल्वेंट. द कंपोनेंट ऑफ अ बाइनरी सोल्यूशन व्हिच इज ग्रेटर इन अमाउंट, जो अमाउंट में ज्यादा हो उसे हम सॉल्वेंट कहते हैं. जैसे कि शुगर और वाटर के सोल्यूशन में वाटर सॉल्वेंट है. So, our next topic is particle model of solution. इस मॉडल में हमें ये बताया गया है कि मैटर जो है वो कंसिस्ट करता है टिनी पार्टिकल्स पे. ये पार्टिकल्स जो हैं वो स्पेशल बिहेवियर शो करते हैं. पार्टिकल मॉडल ने बिहेवियर के बारे में बताया मैटर के. इस मॉडल के मुताबिक मैटर जो है वो टिनी पार्टिकल्स से बन के मिलके बना है और जिसकी मोशन जो है वो कांस्टेंट है. फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन जो हैं इनके दरमियान वो बहुत किसी में बहुत स्ट्रांग होती हैं और किसी में बहुत कम होती हैं. और जब उनको हीट किया जाता है तो ये पार्टिकल्स मूव फास्ट करते हैं. उसके बाद मैटर जो है वो 3 स्टेट में एग्जिस्ट करता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस. जो सॉलिड है उसके पार्टिकल्स स्ट्रांगली एक दूसरे के साथ अटैच होते हैं. उनके दरमियान स्पेसेस जो हैं वो बहुत कम होती हैं, इसलिए इनका जो है ये फ्रीली मूव नहीं कर सकते. जो लिक्विड है, लिक्विड के पार्टिकल बहुत कम क्लोज होते हैं और ये फ्रीली मूव करते हैं. उसके बाद आ गया गैस के जो मॉलिक्यूल हैं उनकी स्पेसेस आपस में बहुत लार्ज होती हैं, ये बहुत दूर दूर होते हैं एक दूसरे से, इसीलिए ये फ्रीली मूव करते हैं इजीली. और नेक्स्ट टॉपिक इज एक्वस सोल्यूशन. एक्वस सोल्यूशन वो सोल्यूशन है जिसमें पानी को एज अ सॉल्वेंट लिया जाए उसको हम एक्वस सोल्यूशन कहते हैं. और ये जो टर्म है एक्वा ये एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब ही पानी है. और ये जो प्योर वाटर है वो तो नेचर में एग्जिस्ट करता ही नहीं है. अब अगला टॉपिक है डाइल्यूट एंड कंसंट्रेटेड सोल्यूशन. सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि कंसंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन होता क्या है. द अमाउंट ऑफ सोल्यूट डिसॉल्व इन नॉन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट और सोल्यूशन, इसको हम कंसंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन कहेंगे. सोल्यूशंस को दो टाइप्स में डिवाइड किया गया ऑन द बेसिस ऑफ देयर कंसंट्रेशन, डाइल्यूट सोल्यूशन एंड कंसंट्रेटेड सोल्यूशन. डाइल्यूट सोल्यूशन वो है जो रिलेटिवली स्मॉल अमाउंट होती है जिसमें सॉल्वेंट की जो डिसॉल्व हुआ वो होता है सोल्यूशन में, और कंसंट्रेटेड सोल्यूशन वो है जिसमें लार्ज अमाउंट ऑफ सोल्यूट डिसॉल्व हुई हो. नेक्स्ट टॉपिक इज वाटर इज अ यूनिवर्सल सॉल्वेंट. वाटर इज अ यूनिवर्सल सॉल्वेंट का ये मतलब है कि पानी जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा सॉल्वेंट है. वाटर इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी लिविंग थिंग ऑन अर्थ. अब हम यहाँ पे पानी के कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे कि पानी किस तरह इस दुनिया में सबके लिए बहुत जरूरी है और उसको क्यों यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहा जाता है. पहला ये आ गया कि a lot of minerals, salts and sugar dissolve in water. Liquids like milk, lemon juice, vinegar and apple juice dissolve in water. Water जो है वो फूड को भी डिसॉल्व करता है जो हम खाते हैं. प्लांट्स जो है वो मिनरल को एब्जॉर्ब करते हैं सॉइल से, वो भी पानी के अंदर डिसॉल्व होते हैं. ऑक्सीजन गैस जो है वो भी पानी में डिसॉल्व है, इसलिए जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो इसलिए जिंदा है. कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो हम लोग रिलीज करते हैं और प्लांट्स को लेते हैं, उनमें भी एक्वेटिक एनिमल्स जो है वो यूज करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड खाना बनाने के लिए. और नेक्स्ट टॉपिक इज सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड सोल्यूशन. ये वो सोल्यूशन है जो फॉर्म होते हैं डिसॉल्व करने से सोल्यूट सॉल्वेंट में. ठीक है, इसकी प्रिपरेशन अब हम देखते हैं ये कैसे होते हैं. प्रिपेयर करने के लिए हम टेक अ ग्लास ऑफ वाटर and put some sugar in it and stir. The sugar will get dissolved. This is an unsaturated solution. Add more and more sugar until it settle down even after stirring. Then unsaturated solution. Now our next topic is solubility. Solubility होता क्या है? Solubility is the ability of substance यानी कि solute to dissolve into unit volume of solution. Solubility का मतलब ये है कि
ایک سولوٹ کی ایبلٹی کہ وہ کیسے اپنے اندر یونٹ والیوم سولوشن کو ڈیزالو کر لیتا ہے. The amount of solute in gram dissolved in 100 grams of the solvent at a given temperature, it's called its solubility at that temperature. Solubility جو ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ کیسے کوئی سولوٹ اپنے اندر جو ہے کسی سالوینٹ کو ڈیزالو کرتا ہے. اور نیکسٹ ٹاپک از افیکٹ آف ٹیمپریچر آن سولیبلٹی. اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ایک ٹیمپریچر جو ہے وہ سولیبلٹی کو کیسے افیکٹ کرتا ہے. آپ کو پتا ہے جیسے کہ ہم ٹیمپریچر کو انکریز کریں گے تو ساتھ ہی ساتھ سولیبلٹی جو ہے وہ بھی انکریز ہوگی, کیونکہ یہ سامنے ہی ہمارے پاس ایک سمپل سی ایگزامپل ہے کہ اگر گرم پانی میں چینی اور نمک جلدی حل ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ٹھنڈے پانی میں. تو the effect of temperature on solubility can be understood by this example جو میں نے آپ کو دی ہے کہ اگر گرم پانی ہوگا تو اس میں چینی جلدی ڈیزالو ہوں. اور نیکسٹ ٹاپک از ڈفرنس بٹوین سولوشنز اینڈ سسپینشنز. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ سولوشن اور سسپینشنز میں کیا ڈفرنٹ ہے. mixture in which particle of solute dissolved in a solvent is called solution. اس کے جو پارٹیکلز ہیں وہ سیٹل ڈاؤن نہیں ہوتے, پارٹیکلز جو ہیں وہ آرڈینری فلٹر پیپر سے بھی فلٹر ہو جاتے ہیں. سولوشن جو ہے وہ بالکل ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ لائٹ ریز جو ہیں وہ اسکیٹر نہیں ہوتی آن پاسنگ تھرو دا سولوشن. نیکسٹ ہے اس کا کہ سالٹ اینڈ واٹر وین مکسڈ فرام سولوشن. سالٹ اور واٹر جو ہیں وہ ایزیلی سولوشن میں مکس ہو جاتے ہیں. ایئر, کولڈ ڈرنکس اینڈ الوائز آر ایگزامپلز آف سولوشن. ایئر, کولڈ ڈرنکس اور الوائز جو ہیں وہ سولوشنز کی ایگزامپل. نیکسٹ از سسپینشن. سسپینشن کیا ہے؟ سسپینشن جو ہے وہ mixture in which particle of solute does not dissolve in solvent but can be seen moving is called suspension. سسپینشن ہوا ہے کہ جس میں سولوٹ جو ہے وہ پراپرلی جو ہے سالوینٹ میں ڈیزالو نہیں ہوتا, وہ ہمیں دکھائی دے رہا ہوتا ہے. اور جو پارٹیکل آف سسپینشن ہے وہ سیٹل ڈاؤن ہو جاتے ہیں آن اسٹینڈنگ پہ. پارٹیکلز جو ہیں وہ سیپریٹڈ ہو جاتے ہیں فلٹر پیپر سے. سسپینشن جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ نہیں ہوتی, جبکہ سولوشن جو ہے وہ کیا ہوتا ہے ٹرانسپیرنٹ. اور چاک اینڈ واٹر وین مکسڈ فرام سسپینشن, ملک, بلڈ, سلری جو ہیں وہ موسٹ کامن ایگزامپلز ہیں ہمارے پاس سسپینشنز کی. اب نیکسٹ ٹاپک از یوزز آف سسپینشنز. اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ سسپینشن کا کیا یوز ہے. سسپینشن میں جیسے کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ وہ مکسچر ہے جس میں سولوٹ کے پارٹیکلز پراپرلی ڈیزالو نہیں ہوتے, وہ ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کی کچھ ڈیلی لائف کی ایگزامپلز اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہے. مکسنگ سوائل ان ریور واٹر فارم اے سسپینشن. سوائل کو پانی میں مکس کرنا ایک سسپینشن کی ایگزامپل ہے. ملک از اے سسپینشن. فروٹ, اسکواشز آر ایگزامپل آف سسپینشن. بلڈ جو ہے وہ سسپینشن کی ایک ایگزامپل ہے. اور اس کے بعد اس میں وائٹ سیلز, بلڈ سیلز وغیرہ ہوتے ہیں. سلری جو ہے وہ سسپینشن کی ایگزامپل ہے. اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے سلری جو ہے اس کے اندر کنٹین اے لارج اماؤنٹ آف انسولوبل سالڈ سولوٹ. دا رنی پیسٹ آف دا سیمنٹ مکسڈ ود دا واٹر از این ایگزامپل آف سلری. اس کے بعد جو ہے بہت ساری دوائیاں, میڈیسنز جو ہیں سچ ایز ملک آف میگنیشیم ہائیڈروکسائڈ ان واٹر اینڈ ادر سیرپس جو ہیں, اور بھی بہت سارے سیرپ جیسے کہ ہمارے پاس کف سیرپس وغیرہ ہیں, یہ جو ہیں یہ بھی کیا ہے فارم آف سسپینشنز ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ سسپینشن جو ہے اس کے یہ ایزیلی جو ہے فلٹر پیپر سے ہم لوگ اس کو کر سکتے ہیں, سیپریٹ کر سکتے ہیں. اور جو سسپینشن ہے اس میں لارج سالڈ پارٹیکلز ہمارے پاس پائے جاتے ہیں جو ہمیں ایزیلی نظر آ رہے ہوتے ہیں. مین چیز سسپینشن کے یوز میں, سسپینشن کو جب ہم سولوشن سے ڈیفر کریں گے تو یہی ہے ہمارے پاس کہ سسپینشن میں جو سولوٹ ہے وہ ہمیں ایزیلی اور کلیئرلی نظر آتا ہے. سو آل, تھینک یو.